बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप देख रहे हैं कि बैकग्राउंड में एक मुर्गियों के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान के जो वादे के मुताबिक इस दूर दराज और पहाड़ी सिलसिले में गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी जिसमें मुर्गियों के हवाले से ये जो प्रोग्राम एक जारी है और इस बार फर्स्ट प्रोग्राम है जो कि डिस्ट्रिक्ट हुंज़ा के अंदर मुर्गियाँ ख़वातीन को जो है प्रोवाइड की जा रही है और एक मुनासिब रेट के ऊपर। तो इस हवाले से एक प्रोग्राम यहाँ पे होने वाला है, तो इसकी हम कवरेज करेंगे और इंशाअल्लाह ताला आप तक ये पहुंचाएंगे और लोगों से भी पूछेंगे कि इस हवाले से जो ये जो प्रोग्राम वज़ीर आज़म इमरान खान ने स्टार्ट किया, इस हवाले से कितना फ़ायदा हो सकता है लोकल लोगों को या गांव देहात के इलाके के जो लोगों को, और कितना जो है इससे उनको घरेलू जो मामलात है बजट बनाने में और दूसरे इस तरह की चीज़ों के अंदर कितना मुनासिब हो सकता है। यहाँ मुर्गियाँ पहुँच चुकी है और प्रोग्राम की तैयारी है, अब ये मेहमान खुसूसी का जो है इंतज़ार है और जैसे ये आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला पूरा प्रोग्राम हम आप तक पहुंचाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद सी अवामी इमरान खान से पूरी थई ना, कप्तान से पूरी थई ना। उम्मीद सी अवामी इमरान खान से पूरी थई ना, कप्तान से पूरी थई ना। कि तुम की उन वादे असी कप्तान से पूरी थई ना, इमरान खान से पूरी थई ना। सैयद डायरेक्टर लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान डॉक्टर मस्तान अली साहब, डायरेक्टर लाइफ स्टॉक बोर्ड गिलगित बल्तिस्तान, उनके साथ इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए हमारे एडवाइज़र साहिबान। हम आप तमाम मेहमानान गिरामी को दिल की अथाह गहराइयों से आज की इस इफ्तिताही तकरीब में खुश आमदीद कहते हैं। हकी जंग माज तूस तुम हक गिनी पशरा, मैं सूटी माती वतन दर तब्दीली पशरा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा उस रब्ब जलील के बाबरकत नाम से जो खालिक कायनात और खालिक मखलूक़ात हैं। सामीन इस वक़्त प्राइम मिनिस्टर्स नेशनल एग्रीकल्चर इमरजेंसी प्रोग्राम के सिलसिले में ज़ेली प्रोग्राम प्राइम मिनिस्टर्स इनिशिएटिव प्रोग्राम ऑफ बैकयार्ड पोल्ट्री प्रोडक्शन फॉर गिलगित बल्तिस्तान के इफ्तिताही तकरीब के सिलसिले में मुनक़िदा इस तकरीब में सबसे पहले आप तमाम फार्मर्स जो यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं, हमारी माएँ, हमारी बहनें और हमारे बुजुर्ग साहिबान, आप सबको दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। पहले तो मैं तारुफ करवा चुका, लेकिन एक बार फिर सबसे पहले डॉक्टर फतहुल्लाह साहब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डेयरी डेवलपमेंट, ये तशरीफ लाए हैं हमारे इस्लामाबाद से। हम दिल की अथाह गहराइयों से आपको खुश आमदीद कहते हैं, भरपूर तालियों से आप इनको खुश आमदीद कहेंगे। इज़्ज़त माब जनाब डॉक्टर सैयद इश्तियाक हुसैन साहब, आप डायरेक्टर हैं लाइव स्टॉक डेयरी डेवलपमेंट एंड पोल्ट्री प्रोडक्शन गिलगित बल्तिस्तान। डॉक्टर मस्तान अली साहब, डायरेक्टर लाइफ स्टॉक बोर्ड। डॉक्टर असमत अली साहब, डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट गिलगित बल्तिस्तान, लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान। और नंबरदार साहिबान और दीगर तमाम हमारे मेहमानान गिरामी जो यहाँ तशरीफ फरमा है, ऑन बिहाफ ऑफ आपकी जानिब से भी लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट हुंज़ा की जानिब से भी आप तमाम अहबाब को हम दिल की अता गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं। तो सामीन ज़िवकार इफ्तिताही तकरीब का बाकायदा आगाज रब जलील के बाबरकत नाम से करेंगे। मैं मुल्तमिस हूँ नंबरदार हैदराबाद वाइस जनाब रहमत करीम से मुल्तमिस हूँ कि आप तशरीफ लाएंगे और तिलावत कलाम पाक की सादत हासिल करेंगे। जनाब रहमत करीम साहब। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर सदक़ल्लाहुल
العلي العظيم. آپ سب بروشس کی زبان سمجھنے والے حضرات یہاں پہ موجود ہیں، تو آپ میں سے کچھ حضرات میرے بھائی بہن ایسے بھی ہیں جو وقی زبان بولنے والے ہیں، تو میں کوشش کروں گا کہ میں اردو میں ہی آپ کو جو ہے نا یہ سمجھا سکوں. سب سے پہلے تو میں آپ کو ویلکم کرنا چاہوں گا. آج کا جو ہمارا پروگرام ہے یہ پرائم منسٹر آف پاکستان کی طرف سے ایک جو غریب طبقہ ہے ان کے لیے پروگرام ہم نے جو ہے نا منعقد کیا ہے، جس میں آپ لوگ اعلانات کے ذریعے پہلے ہی جان چکے ہیں کہ ہم جو کمزور گھرانے ہیں، جو چھوٹے گھرانے ہیں، ان میں ماں اور بچے کے لیے جو غذائی ان کی ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے سستے ریٹس پہ ہم عوام کو مرغیاں دے رہے ہیں. تو اس سلسلے میں ہم نے پورے حمزہ سے لسٹ تیار کیے ہیں، جس میں ہم نے کوشش کی ہے کہ مسگار سے لے کے شناکی تک تمام جو ہے نا جو ہمارے ولیجز ہیں ان کو ہم شامل کریں. ہوا کچھ یوں کہ ہمارے پاس جو درخواست ہیں وہ بہت زیادہ آئے ہیں، لیکن جو نمبر آف برڈز ہیں وہ جو سیٹس ہیں وہ ہمارے پاس کم آئے ہیں. تو میں یہ بھی آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ یہ ایک دفعہ کا جو ہے نا کوئی ڈسٹریبیوشن ایک دفعہ کی نہیں ہے، بلکہ یہ 4 سالہ ایک منصوبہ ہے، جس میں انشاءاللہ گلگت بلتستان لیول پہ آپ کو تمام ڈسٹرکٹس کو 1.5 لاکھ جو ہے نا بلٹس آپ کو دیں گے. تو جن حضرات کو اس دفعہ بلٹس نہیں ملے ہیں ان کو دل برداشتہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ہم سال میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ کی بنیاد پہ یہ چیزیں ہم لاتے رہیں گے اور آپ میں یہ ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے رہیں گے. تو میں CEO جناب فتح اللہ صاحب کو اپنے سے جو ہے نا ویلکم کرتا ہوں کہ سر بڑی مہربانی آپ اس پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے. ڈائریکٹر اشتیاق سید صاحب میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے ہیں اس پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے. حمزہ کے بارے میں CEO صاحب کو میں تھوڑا سا جو ہے نا بتانا چاہوں گا کہ لگ بھگ 55,000 ہمارے پاس جو اینیمل پاپولیشن ہے وہ حمزہ میں موجود ہے سر، جس میں برڈس بھی ہیں، لارج اور اسمال اینیملس کو ملا کے 55,000 کی ہماری پاپولیشن بنتی ہے. اور جو ہیومن پاپولیشن ہے وہ بھی لگ بھگ کوئی 55,000 ہماری پاپولیشن بنتی ہے، 55 سے 60,000. اور ہاؤس ہولڈس ہمارے پاس 5,000 سے ابو ہیں سر، جو چینج ہوتے رہتے ہیں سالانہ بیسس پہ. تو اس پہ ہماری کوشش رہی ہے سر کہ ہم جو نیڈی فیملی ہے ان کو ہم زیادہ اس میں جو ہے نا کنسیڈر کریں فرسٹ پیج میں، کیونکہ عوام کی بھی جو ہے نا یہی ہم سے درخواست ہوتی ہے کہ جو نیڈی فیملیز ہیں ان کو ہم زیادہ سے زیادہ کنسیڈر کریں. آپ کو پتہ ہے چونکہ اس طرح کی سلیکشن میں کم ٹائم میں 100% تو ہم اپنی پرفارمنس نہیں دے سکتے ہیں، لیکن ہماری کوشش یہی رہی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کی ویژن کو ہم کامیاب کریں اور سلیکشن کچھ ایسے کریں کہ یہ آئندہ بھی ایسی کامیابی کے ساتھ چلتا رہے. تو جیسے کہ فواز صاحب نے آپ کو بتایا موسم جو ہے نا اچانک سے تبدیل ہو گیا ہے. اس پروگرام کو میں زیادہ لمبا کرنا نہیں چاہوں گا، تو میں آپ لوگوں سے جو ہے نا بہت ہی شکریہ کے ساتھ اجازت مانگتا ہوں. والسلام. بہت شکریہ ڈاکٹر شہزاد عارف صاحب، ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک ڈیری ڈیولپمنٹ حمزہ. نوجوان دوست جو میرے سامنے بیٹھے ہیں اور ہمارے سٹاف، آپ سے گزارش ہے کہ ذرا پول آپ ذرا سنبھال کے رکھیں، کیونکہ ہوا ذرا تیز چل رہی ہے. آپ سب سے میری گزارش ہے کہ آپ ذرا ان پولز پہ نظر رکھیں. سامعین وقار، انتہائی اختصار کے ساتھ پروگرام کو جلدی جلدی آگے بڑھاتے ہوئے ششکٹ سے ہماری یہاں 2 پروگریسو فارمرز تشریف فرما ہیں، محترمہ نسیمہ بیگم اور محترمہ پروین اختر صاحبہ. لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ نے ان کو فیسلیٹیٹ کیا ہے، چلر مشین، جنریٹر وغیرہ تمام سہولیات ان کو فراہم کر کے آج ماشاءاللہ وہ اپنا 3 سٹار ڈیری کمپنی کے نام سے بہت بہترین ڈیری فارم وہ چلا رہی ہیں. انہوں نے جناب ہمارے مہمان خصوصی ڈاکٹر فتح اللہ صاحب اور ڈائریکٹر صاحب کے لیے روایتی ٹوپی کا تحفہ اور ساتھ کچھ تحائف وہ لے کے آئے ہیں. تو آپ سے گزارش ہے، اچھا تھوڑی دیر بعد نہیں پہنچے ہیں، سوری. چلیں، تو میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ملتمس ہوں، چونکہ بہت سارے نمبردار صاحبان یہاں پہ موجود ہیں، لیکن دامن وقت میں گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے سب کو میں انتہائی معذرت خواہوں کی ٹائم نہیں دے سکتے. نمبردار اسلم صاحب یہاں پہ موجود ہیں، آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ چند کلمات ہمارے گوش گزار کرنا چاہیں. محترم جناب نمبردار اسلم صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم فتح اللہ خان صاحب،
डायरेक्टर साहिबान जो पंजाब से आपके साथ आए हैं, आप सबको हमजा अहमद पे हम आपको वेलकम करते हैं। और आज हमें खुशी हुई है, हमारा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का विज़न है गरीबों को ऊपर लाना। ये एक पहली कड़ी हमजा में मैं देख रहा हूँ, इससे हमें खुशी है। और यहाँ के गरीब अवाम ये मुर्गी या जो भी आपका मिशन है वो उसको निभाते हुए आगे तरक्की करेंगे। ये मैं आपसे हमजा की तरफ से हमजा की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, हुकूमत पाकिस्तान का और PTI का शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि आप लोगों ने जो निचले सतह से जो काम स्टार्ट किया है इससे हम अवाम खुश हैं और आपके पार्टी से भी हम खुश हैं, क्योंकि आपका विज़न जो है गरीबों को ऊपर लाना और ये शफाफ इंसाफ और करप्शन के खिलाफ आपका मुहिम, इस पे हम आपके साथ भरपूर साथ हैं। और हम डॉक्टर साहब जो हमारा माजरत सर नहीं सर स्पीड को हाँ डॉक्टर मस्तान साहब को हम बखूबी जानते हैं और इसने एक RSP में भी बेहतरीन खिदमत सरंजाम दी है और इस इलाके के पूरा इलाके से ये वाकिफ़ है। और हमारे जगह में आपको डॉक्टर साहब बेहतरीन तरीके से आपको ब्रीफिंग देंगे, तो इसके साथ साथ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, वेलकम। और आज का ये आंधी, हम इन पहाड़ों में रहते हैं, कभी कभी आंधी आता है, कभी ग्लेशियर आता है, कभी फ्लड आता है, इसमें हम रहते हैं। तो शायद कहीं आगे भी कोई फ्लड गिर गया होगा, तो इससे ये तूफान आया है। तो शुक्रिया के साथ मतलब मेरे कहने में आप लोगों के कोई शान में कि मुनासिबत से बात नहीं कर सकूँ, इसका मैं मदद चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया जनाब नंबरदार असलम साहब, नंबरदार अलियाबाद, आपसे मुखातिब थे और अपने ज़री ख्यालात से हमें मुस्तफ़ीद फरमा रहे थे। सामिनी ज़िवकार तमीदी कलिमात से बचते हुए अब में यकीनन आप सब उनको सुनने के मुश्ताक हैं और हमारी खुशकिस्मती है कि आज के इस तकरीब को रौनक बख्शने के लिए यहाँ तशरीफ़ फरमा है और यकीनन उनके तशरीफ़ आवरी हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और अपने विजन को, मुस्तकबिल के प्लान्स को भी आपके साथ शेयर करेंगे यकीनन। तो मेरी मुराद है इज़्ज़त माब जनाब डॉक्टर सैयद इश्तियाक हुसैन साहब, डायरेक्टर लाइव स्टॉक डेयरी डेवलपमेंट एंड पोल्ट्री प्रोडक्शन, गिलगित बल्तिस्तान। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्ज़त माब जनाब डॉक्टर फ़तहुल्लाह साहब, डॉक्टर मस्तान साहब, कबीर साहब, डॉक्टर असमत साहब, डॉक्टर साहिबान, डिप्टी डायरेक्टर हमजा, नंबरदार साहिबान, मेरी इंतहाई काबिल कदर माँ और बहनों, शुरकाए महफिल, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं DD साहब और इनके अमले को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने शॉर्ट टाइम पे ये प्रोग्राम अरेंज किया और दूर दराज से हमारी ख़वातीन बहनों को यहाँ पे उन्होंने बुलाया और इस प्रोग्राम के बारे में आप सबको आगाही देने की कोशिश की है। जैसे DD साहब ने फरमाया, डॉक्टर साहब हैं फ़तहुल्लाह साहब, वो डिटेल में बात करेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में हमजा जो हर लिहाज से कम्युनिटी के ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से, NGOs के साथ मिलकर काम करने के हिसाब से, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ ताउन करने के हिसाब से आपकी मिसाल दी जाती है पूरे पाकिस्तान में, पूरे गिलगित बल्तिस्तान में। तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का ये प्रोग्राम कल गिलगित में जिसका इफ्तिताह हुआ था, बग़ैर कोई टाइम ज़ाया किए हमने आज नगर और हमजा से इस काम का बाकायदा आगाज़ किया है, क्योंकि हमारे दरमियान हमारे मेहमान डॉक्टर साहब इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए थे। इनकी मौजूदगी से फ़ायदा उठाते हुए हमने कहा कि इनके ही हाथों से हम बैकयार्ड पोल्ट्री का यह प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। और मुझे इंतहाई खुशी है
कि जैसे अभी स्टेज से बता रहे थे कि हमने डॉक्टर साहब एक पायलट प्रोजेक्ट किया था दूध, क्योंकि यहाँ पे बाज़ार में लाकर सेल नहीं करते थे पूरे गिलगित बल्तिस्तान में, ये रवाज नहीं था। लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट की तरफ से हर डिस्ट्रिक्ट में एक यूनिट लगाने का था। तो यहाँ का जो हुंजा का था वो हमने शिशकट इधर से काफ़ी डिस्टेंस पे है, तो वहाँ पे ख़वातीन तंजीम एक काम कर रही थी। मैंने सोचा कि पता नहीं ये लोग काम कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे, लेकिन ये मुझे भरोसा था कम्युनिटी के ऊपर, ये जिस अंदाज में ऑर्गेनाइज तरीके से काम करते हैं। बाकी तमाम जगहों पे हमने मर्द हजरात को ये इंसेंटिव दिया था मिल्क चिलर का, जनरेटर का। यहाँ पे मैंने इनको दिया था, मुझे बहुत खुशी है। जिस दिन से हमने इनको वो फैसिलिटीज़ दी हैं, उस दिन से लेकर आज तक इन्होंने इंतहाई कामयाब तरीके से इसको चलाया है और इसको कामयाब बनाया। मैं इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। बाकी ये जो प्रोग्राम स्टार्ट हो रहे हैं ये नेशनल लेवल के प्रोग्राम है। डॉक्टर फतहुल्लाह साहब इन पे बात करेंगे। मौसम भी इजाज़त नहीं दे रहा और मोहतरम मेरी बहनें यहाँ पे बैठी हुई हैं और दूर दूर से आप तशरीफ़ लेकर आए हैं, तो आपके दरमियान में ज़्यादा हाइल नहीं रहूँगा, लेकिन क्योंकि हमारी ज़िम्मेदारी है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मौजूदा गवर्नमेंट जो कुछ काम कर रही है लाइव स्टॉक के शोबे में, और ख़ास तौर पर हमारी उन ख़वातीन के लिए जो बैक यार्ड पोल्ट्री से यहाँ पे बिलोंग करते हैं, क्योंकि हमारे माओ बहनों का एक बहुत अहम ज़रिया आमदन का जो ज़रिया है वो घरेलू मुर्गबानी से है। डिपार्टमेंट की भी कोशिश है कि इस शोबे को ज़्यादा से ज़्यादा जो है फ़ाल बनाया जा सके। और अभी ये जो प्रोग्राम आया है इसमें हम आपको 5 मुर्गियाँ और 1 मुर्गा, 1 यूनिट जो है ना एक फैमिली को हम दे देंगे। इसमें अगरचे ये फ्री नहीं है, 30% सब्सिडी है। तो पूरे गिलगित बल्तिस्तान में 1,30,000 घराना है, घराने इतने हैं, और हमारे पास जो प्रोग्राम है वो 4 सालों में 1,50,000 मुर्गियाँ तकसीम करनी है। मैं बिल्कुल शॉर्ट करता हूँ, मौसम बिल्कुल ख़राब हो रहा है। तो 2 और प्रोजेक्ट हैं जिनमें आप लोग जो है ना, हमारे वो भाई जो शमशाल से ताल्लुक़ रखते हैं या जहाँ पे याक फार्मिंग हो रही है वो फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। उसमें एक सेव द काफ है और दूसरा फैटनिंग का प्रोग्राम है, तो वो डॉक्टर फतहुल्लाह साहब डिटेल में बता देंगे सर, तो मैं उन पे छोड़ता हूँ। उसके अलावा लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट सूबाई गवर्नमेंट के ताउन से एक और प्रोग्राम बहुत बड़ा लॉन्च कर रहा है। उसका हमारे और ZTBL के दरमियान जो है मुआहिदा हो गया है, एग्रीमेंट साइन हो गया है। उसमें मेरी ख्वाहिश होगी जिस तरह आप दूसरे प्रोग्रामों को कामयाब बनाते हैं, हुंजा की कम्युनिटी बिलखुसूस इसमें भी अपना मिसाली किरदार अदा करेगी। इसमें बहुत बड़ा एक इंसेंटिव ये आ रहा है कि पहले बैंक आपको कर्जे देते थे और उस पर आपसे 15 से 18 से 20% मुनाफा लेते थे। एक प्रोग्राम हम लेकर आ रहे हैं आपके पास, क्योंकि यहाँ पे दूध मानसरा से पैक शुदा, इस्लामाबाद से, कराची से, पता नहीं किधर किधर से आ रहा है, टेट्रा पैक आ रहा है, पाउडर आ रहा है, अंडा नीचे से आ रहा है, मुर्गी का गोश्त नीचे से आ रहा है, और इसके ऊपर 14 से 16 अरब रुपए सालाना हमारे गिलगित बल्तिस्तान से निकल के नीचे हमारे डाउन एरिया की तरफ जा रहा है। तो हमारी कोशिश है कि पहले मुकामी तौर पर इनकी पैदावार में इजाफा कर सकें, ताकि हमारा जेब से ये जो पैसा निकल के नीचे ड्रेन होकर जा रहा है इसमें कमी आए, और लोकल लेवल पे जो है ना इन 5 आइटम दूध है, अंडा है, मुर्गी है और गोश्त है, इसकी पैदावार में इजाफा कर सकें। इसके लिए ये प्रोग्राम फाइनल हो गया है और इंशाल्लाह 15-20 दिनों में आप तक हमारे जो है एडवर्टीज़मेंट पहुंच जाएगी और एप्लीकेशन शुरू हो जाएंगे। 1 अरब 54 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है। इसमें डिपार्टमेंट आपको बगैर सूद के, बगैर किसी मुनाफे के, मार्कअप के कर्जे दे देगा। अगर हमारी कोई बहन, कोई भाई, कोई किसान जो है वो डेयरी फार्मिंग करना चाहे, भेड़ें पालना चाहे, बकरियों का फार्म खोलना चाहे, मुर्गी का फार्म खोलना चाहे, उसको 12.5 लाख मिनिमम है और 15 लाख रुपए आपको मिलेंगे। इसका जो इंटरेस्ट है, जो मार्कअप होगा, सूद होगा, वो डिपार्टमेंट स्टॉक पे करेगा। आपसे कोई किसी किस्म का मुनाफा नहीं लिया जाएगा। 5 साल में आपने असल ज़र को जो आपने लिया है 15 लाख रुपए, वहीं आप वापस करेंगे, और वो भी किस्तों में वापस करेंगे। हर 3 महीने के बाद एक किस्त होगी, आसान किस्तों की सूरत में। तो इस प्रोग्राम से भी आप लोग फ़ायदा उठाएं।
जिन के पास पोटेंशियल है, जहाँ पे याक फार्मिंग हो सकती है, वो याक के लिए पैसा ले लें। जहाँ पे जैसे ये है करीमाबाद है, शहर है, दूध का है, जैसे हमारी इन खवातीन बहनों ने किया है, मैं इनसे कहूँगा सबसे पहले मैं चाहूँगा आरिफ साहब कि इनको रिकमेंड करें। ये 15 लाख रुपए के लिए जो है ना 15.5 लाख रुपए के लिए ऐसे लोगों की हौसला अफजाई होनी चाहिए ताकि इनको बगैर किसी सूद के ये पैसा मिलेगा और ये अपने कारोबार को आगे बढ़ाएंगे। और दूसरे बहनों से भी कहूँगा कि अगर आप पोल्ट्री के उसमें काम करना चाहती हैं या कोई और काम, जो 5 मैंने काम बता दिए, तो हम तरजीह बुनियादों पे खवातीन को तरजीह दे देंगे और जो पोटेंशियल लगने वाले किसान हैं उनको बगैर सूद के पैसे आपको मिलेंगे और आप जो है ना इन शोबों पे ही खर्च करेंगे। ये नहीं होगा, इससे पहले बैंक अपनी मर्जी से कर्जा देता था, अभी आज परसों के बाद ये हुआ है कि बैंक जो है लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट जिस ज़मींदार को रिकमेंड करेगा उसी को कर्जा दे देगा और वो जो पैसा आप ले लेंगे वो इन्हीं चीज़ों के ऊपर लगाएंगे। तो मुझे उम्मीद है ये एक जो प्रोग्राम नया स्टार्ट हो रहा है पूरे पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर वालों ने किया था, उसके बाद हम इसको लेकर आपके पास आ रहे हैं। इसमें कर्ज़े के अलावा आपको जो तरबियत है, ट्रेनिंग है, वो मुफ्त में देंगे। आपके जानवरों की डीवार्मिंग और इलाज और वैक्सीनेशन मुफ्त में होगी जो फार्म आपको लेंगे। उसके साथ साथ जो मार्केटिंग के लिए आपको कोई मुश्किल होगी उसमें हम सपोर्ट करेंगे और बाकायदा एक प्रोग्राम है जो बाद में इंशाल्लाह अभी मौसम इजाज़त नहीं दे रहा है, मैं ज़्यादा आपका वो नहीं करूँगा, तो इससे आप लोगों ने ज़रूर फ़ायदा उठाना है। और उसके लिए शर्त यह है कि आपका लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के साथ रजिस्ट्रेशन बहुत ज़रूरी है। वो उसमें कोई हम पैसा आपसे नहीं ले रहे हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। घर का सरबराह जो भी होगा या जिसने कल पैसा लेना है, ख़ास तौर पर ये नोट कर लें कि उसने अगर आरिफ साहब या इसका अमला जहाँ भी डिस्पेंसरी में बैठा हुआ है या हॉस्पिटल में है या दफ्तर में है, आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर, अपना मोबाइल नंबर और उसके साथ आप अपना डिटेल बता देंगे, वो रजिस्टर करेगा और 1 घंटे के अंदर आपको आपके उसी मोबाइल पे मैसेज मिलेगा कि आप लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के साथ रजिस्टर हो चुके हैं। तो ये पहली शर्त है ये तमाम चीज़ें लेने के लिए, ये भी इंक्लूडिंग अगरचे आज हमने ये चेक नहीं किया है, आइंदा के लिए जो भी प्रोग्राम आएगा नेशनल लेवल का या सूबाई लेवल का, उससे फ़ायदा उठाने के लिए ये पहली शर्त है कि आपको लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के साथ रजिस्टर होना है। लोग ऐसे ही गलतफहमी पैदा करते हैं कि ये टैक्स ये लोग इंफॉर्मेशन ले रहे हैं या कोई और चीज़, कोई भी चीज़ नहीं है। यह आपके फलाह बहबूद के लिए है, आपके डेयरी के शोबे को बढ़ाने के लिए, शीप गोट फार्मिंग को बढ़ाने के लिए, पोल्ट्री को और आपके आमदन को बढ़ा सकें। और जैसे उन्होंने कहा कि ताकि ग़िज़ाई जो किल्लत है उसको दूर कर सके और मेयारी खुराक आप तक पहुँच सके। और आखिरी गुजारिश मेरी बहनों से ये होगी, क्योंकि सबको जैसे आरिफ साहब ने कहा दरख्वास्तें बहुत ज़्यादा हैं, तो इन्होंने प्रायोरिटी दी है जो हमारे या वो बहनें वो भाई जिनकी आमदन आपकी निस्बत कम है उनको आगे लाने के लिए। तो उसमें जिनको मिला है उनसे गुजारिश करूंगा कि वैक्सीनेशन इसके बाद रेगुलरली डिपार्टमेंट करेगा, उसमें आपने ताउन करना है, वैसे आप ताउन करने वाले लोग हैं। तो और उसके अलावा जिनको नहीं मिला है आरिफ साहब, उनको फिर आप कंसीडर करेंगे जो बाकी प्रोग्राम आ रहे हैं उनमें फिर उनको एडजस्ट करेंगे। इन्हीं अल्फाज के साथ आप सबका मैं शुक्रगुजार हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि आप डिपार्टमेंट के साथ ताउन करेंगे और जो प्रोग्राम नेशनल लेवल पे जिस मकसद के लिए हमारे पास लेकर हमारे ये अहबाब आए हैं उनके मकसद को पूरा करने के लिए आप सब हम सब मिलकर इस प्रोग्राम को कामयाब बनाएंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इज़्ज़त माब जनाब डॉक्टर सैयद इश्तियाक हुसैन साहब, डायरेक्टर लाइव स्टॉक डेयरी डेवलपमेंट एंड पोल्ट्री प्रोडक्शन गिलगित बल्तिस्तान। मोहतरम माएँ बहनें, तमाम मेरे दोस्त यहाँ अहबाब बैठे हैं। डायरेक्टर साहब ने आपको एक बार फिर बहुत बेहतरीन अंदाज में अपने फ्यूचर प्लान्स के बारे में और लाइव स्टॉक के जो फ्यूचर में जो प्लान्स लॉन्च हो रहे हैं उनके बारे में बहुत एहसन अंदाज में उन्होंने डिलीवर किया। तमाम माओं बहनों को आपकी तशरीफ आवरी का फायदा उठाते हुए एक बार फिर डायरेक्टर साहब ने भी बताया, पहले भी हम गुजारिश कर चुके हैं, बहुत सारे हमारे फार्मर्स हजरात ने खुद को रजिस्टर नहीं करवाया, प्रोग्राम से पहले भी हम बता चुके हैं। तो इंशाल्लाह 30 तारीख तक आप कोशिश करें कि अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करवाएं। तो सामीन ज़िलकार मुख्तसर अंदाज में तो हमारे महफिल में मौजूद हैं जनाब डॉक्टर मस्तान अली साहब, आप डायरेक्टर हैं लाइव स्टॉक बोर्ड गिलगित बल्तिस्तान से। आपसे मुल्तमिस हूँ कि मुख्तसर अंदाज में आप खत्म फरमाएंगे जनाब डॉक्टर मस्तान अली साहब।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. خود مختصر چند خدای فضل و کرمت دلندی میں بہر صورت میں اسلام آباد سے آئے ہوئے ہمارے چیف سی او صاحب ڈاکٹر فتح اللہ خان صاحب اور کبیر صاحب اور ہمارے ڈائریکٹر گلگت بلتستان سید اشتیاق حسین صاحب اور دیگر ہمارے ڈاکٹر صاحبان اور خواتین و حضرات اور ہمارے نامبردار اسلام صاحب دیگر ہمارے معززین صاحبان السلام علیکم. باہر سے خود مختصر ہے جب چونکہ موسم کا بھی خود ہے نا امین اشتیاق صاحب چاغان اتوبہ اتمی کھولے دماغ ایک اسپورٹ ضروری بیسن دلا کینه سنی می که هم که قرضه و چند ٹھیک درا به من مترونه میene مترونه باینه پیجی ندی به ام تم ڈگری ندی به بیکار بای خط بای وسایلینگ دسن که اینه درخواست ندی 15 लाख کا پیسہ دی سوی میں کاروبار شروع تا سولا ایون خواتین خود کاروبار شروع تا ضرورت دلان خود کو وقت شاہ صاحب حسینیا کہ 15 ارب روپے می واپس چاند می کھلائمو گیل بلتستان سو بسن نشی یا تو بینز چھپ سے چبان یا سے مرغی امیت برمان سلمین ندلی دیر چبان سے چھپ سے چبان یا تیان کھوکے رد عمل بسر دیرہ میمر کھوتا وقت گلگل بلتستان امیت کینسر ہے مثلا ریشوان دلا اسلام آباد ارمان امات برنی علم ما پہ زیادہ دلا زیادہ گلگل بلتستان پانسیس بسمان وسائلیں کے خلوم شعبے سن ماحول کے ٹھیک دلا سل کے میں پہ دلا جنگل کے میں پہ دلا وسائلیں کے بزن لیکن داتے گرکاؤں سے شب سے جبان پین سے شب سے جبان دیگر دکانی کی چگہ ہے جم جامد پر جوٹ پٹر میں استعمال ہو چبا گزارش دلا کہ لون بارہ علماء سوچے تین دوسرا شاہ صاحب پہ شاید وضاحت تفصیلہ نہیں بھی دو قسم مثال کے پشون دی حصہ 15 گھنسنگ اسے اگر ماں پالا نیتی یا بوا ممو ایمینین یا مزید خوراک نہیں سری اسے 3 مہینہ ماں پالا ہے تو من کے 6,000 روپیہ 6,500 روپیہ اوچا خوزے 10 تو من کے 60,000 60,000 70,000 دا خوزے پشون 3 مہینہ چون یرنت مزید تا فیٹنگ موٹا پھربائی ماں او تو من کے مزید 4,000 روپیہ اچھا تو مطلب پہلا گونسم نی 6 مہینہ تھا اگر پوشون ماں حفاظت ایتان کاروبار ایتاس ماں خواہش میں نہیں کہ 10,500 روپیہ گورنمنٹ ہے نیمن نہیں چاہیے ہوتے بسن کل دوبانا پی تو گزارش جاتے دلا عوامر ہنزو می اقل اوسر سسر جا گزارش دلا چونکہ اگر اسپیل جا 18 سال خدمات ہیں تبا می شروع سے بم خواتین اور بچت تین کامش پالا ہوتی بیان گاش میں ماں بچت تین ماں با تنظیم تین اتحاد و اتفاق تین کھوکے چیزیں گا بھی نارمینگ دیجو میں لبیک سے میں یارن کو سروان خدا فضل و کرم کھوکے نارمینگ کامیاب منی دنیا تو کامیاب منی پاکستان سو مہولے 6-7 ممالکوں خدا پلائے تو منی اور خدا کے جان سیم عمران خان صاحب آمید انسپائر منو بھائی خوش ایمانو بھائی بیس منو بھائی غر کاموس کے تیانی جی بیس نمی پوتو جا صاحبہ شعیب سلطان خان صاحب پہ بلیتی کے ورن بھائی عمران خان ہے کہ بچت اگر ہوتا رات دلا خوراک کے بہتری دوسرا سوما پروگرام بلا کہ غریب طبقہ گنا غر کاموسو وہ امیت انہوں ہو صاحبہ کہ ایک بچے کو کتنا گروت لینا چاہے 4 سال 6 سال میں مینٹلٹی اس کی کتنی ہونی چاہیے نیوٹریشن کی ڈیفیشنسی کی وجہ سے وہ گروتھ کر نہیں پاتا ہے اور اس کی مینٹلٹی گروتھ نہیں ہوتی ہے تو انہیں پلی بھی گورنوں میں گیا ادھے امپلیمنٹ خود ہی ون جڑا تو بھی عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان ہے می مشکور بان کہ می تہی نظام الولو می بھی ہمیں ضرورتیں بسن می بال بچہ پر بچے گنا ہمیں نیوٹریشن ہے کمی ہے دلا ہوتا ہے ذریعات میں ہمیں چھاپے خود پروگرام ہے تو من کہتے نہیں بہترین ہونے جا پچ گہان پراجیکٹن یار کہ می خود مامو پراجیکٹ کے جا کے کوشش ہے تب ہم می دورے کریم الدین صاحب خودتو افات وہ انہیں تعاونی سے پورا پاسچورائزن مشین پروسیسنگ پلان انہیں شروع ہوتا ہے حتی کہ می شروع ہوتا ہوں خولا مرزابات کے علیبات کے جا شروع ہوتا ہم خواتین ہیں لیکن می کامیاب ہونا انہوں یار نیس گزارش ہے حالات ٹھیک ہے باہر موسم می یا کٹ کے چونکہ میز گار میز تروان کھلائی شمشال بان چپورستان بان یار نہ می گجال سائٹوں بان تو یہ
بیپا سلسلہ کے میں نے بیپا بھی ہوئے میرے رجسٹر نہ تھی 3 مہینہ سن 2,000 روپے میں ہو چبا اور می فیصل 2-3 چکنے میں تقسیمت ون ان بولن کو اور یار نے می بتانا می علاقہ میں مثلا انشاءاللہ پر می درون مثلا موسم ٹھیک ہے پہ پھوکے پری ہے کاٹ اگر جات تلک الفاظ مشوار آئی ہے تب کہ معذرت خوابہ احسرو شبان جا فری فاریات کر رہے چھتو کے دبا برمان گورنمنٹ میں تعاون تسکو خواہش دلا خود تو ہنر یا چن جمل دا بوان منر یا چن ہپوت دا منر دا کامسن منر بینسن منر بوان منر لیکن اتحاد و اتفاق دا لازمی دلا ہر سسٹم ہر ڈپارٹمنٹ ماں فائدہ کرنا کوشش اتین درخواست دلا ماں کوکا الفاظ ہیں کارڈ خدای ما کامیاب متی خدای قدم می یرنے خود تسم جمل می گل شومنش ہپوت می شومنش ما تو می شومنش می تنظیم کے بزن می تعلیم کے کولے پٹ دلا تو انشاءاللہ می ٹورزم ڈوچ بلا خود پا لیکن وہ ٹورزم می بزن چوان لاہور مامو منصرہ حضرتیان 9 سے اور چوان تو کھوکین می سوچ دس دلا خدای مو پیداوار بھی اعتمن کے می پیسہ زیادہ بچت مندی والسلام علیکم. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر مستان علی صاحب، ڈائریکٹر لائف اسٹاک بورڈ گلگت بلتستان. سامعین ذوقار، اس سے پہلے میں پروگرام کے تقریباً پیک تک پہنچ چکا ہوں، آخری مرحلے میں پہنچ چکا ہوں. تو معذرت کے ساتھ ہمارے محفل میں موجود ہیں جناب باقر تیحان اور اس کی ٹیم. آپ پریزیڈنٹ ہیں PTI ہنزا کے، تو ہم آپ کو دل کی عطا گہرائیوں سے آج کے اس پروگرام کو آپ نے بھی رونق بخشا، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے میں اپنے آج کے مہمان خصوصی کو بلانے سے پہلے تھوڑی دیر پہلے میں نے تذکرہ کیا تھا نسیمہ بیگم اور پروین اختر 2 رول ماڈلز ہمارے آج کے اس محفل میں موجود ہیں. زیرو سے انہوں نے اپنے مدد آپ کے تحت تقریباً کچھ خواتین کو انہوں نے رجسٹر کیا، ایک تنظیم بنائی، انہوں نے اپنا دودھ جمع کیا، ایک ڈیری فارم کا آغاز کیا اور کامیابی سے ماشاءاللہ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ نے ان کے ساتھ تعاون کیا، ان کو فیسلٹیٹ دیا، ان کو ایکوپمنٹس دیے. ماشاءاللہ آج بہت اچھا وہ اپنا ڈیری فارم چلا رہی ہے اور لوگوں کو وہ گھی، دودھ، لسی، یوگرٹ سب کچھ فراہم کر رہی ہے. تو ان کے لیے ایک دفعہ تالیاں. اور اس کے بعد ان کی جانب سے تو تھوڑی دیر پہلے میں عرض کر چکا تھا لیکن وہ تحائف نہیں پہنچے تھے، تو شکر ہے وہ اب پہنچ چکے ہیں. تو اب میں ملتمس و محترمہ نسیمہ اور پروین اختر صاحب سے کہ آپ وہ تحائف جناب شہزاد عارف صاحب کو دیں گے، وہ روایتی ٹوپی جناب ڈائریکٹر صاحب اور جناب ڈاکٹر فتح اللہ صاحب کو وہ روایتی ٹوپی پہنائیں گے. نمبردار اسلم صاحب باقی کا بھرپور تالیاں ان کے لیے جی. بہت شکریہ ڈاکٹر جناب اسلم صاحب. آپ نے ڈاکٹر فتح اللہ صاحب CEO ڈیری ڈیولپمنٹ بورڈ اسلام آباد کو آپ نے روایتی ٹوپی پہنائی. دوسری ٹوپی آپ ڈائریکٹر لائف اسٹاک گلگت بلتستان جناب ڈاکٹر سید اشتیاق حسین صاحب کو پہنائیں گے. بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا. اچھا وہ گفٹ ادھر رکھ لیں گے. ابھی بھی آپ دودھ کلیکٹ کر کے سیل کر رہے ہیں، دہی بنا رہے ہیں گھی وغیرہ. انشاءاللہ ابھی جو یہ بینک والا پروگرام ہے نا، عارف صاحب کے ساتھ آپ کر کے اس میں آئے ہم آپ کو جو ہے نا انشاءاللہ پرائیویٹ بیس پہ رکھیں گے. اور یہ جو سیلری کا اور کا دہی والا ہے اس میں یہ گفٹ ہے. کوئی سپاس نامہ ہے سارے کی جانب سے، بعد میں مطالعہ کریں گے. تو سامعین ذی وقار، میں پروگرام کے تقریباً آخری مرحلے میں پہنچ چکا ہوں. تو کبیر صاحب ہمارے اسلام آباد ڈیری بورڈ سے ہیں جی ان کے لیے بھی تالیاں.
تو یقیناً ہماری خوشقسمتی ہے کہ آج کے ہمارے اس محفل کو خصوصی طور پر انہوں نے رونق بخشی، اگرچہ ان کا وقت بہت قیمتی تھا لیکن وہ اس دور دراز فار فلنگ ایریا میں تشریف لائے، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ان کے ذریعے خدمات سے ہم مستفید ہوتے ہیں۔ یقیناً آپ سب ان کو سننے کے مشتاق ہیں، اگرچہ موسم بہت زیادہ اپنے تیور بدل رہا ہے لیکن انشاءاللہ اب تک ہم پیشنس سے بیٹھے ہیں۔ تو چند لمحے مزید میں بلانا چاہوں گا عزت مآب جناب ڈاکٹر فتح اللہ صاحب، چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈیری ڈیولپمنٹ بورڈ اسلام آباد، جناب ڈاکٹر فتح اللہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نامزہ نصلی اللہ رسول کریم اما بعد۔ محترم جناب اشتیاق صاحب ڈائریکٹر لائف اسٹائل ٹی وی، ڈاکٹر مستان صاحب، عارف شہزاد صاحب اور جو خبرداران صاحبان ہیں، میں آپ تمام حضرات کو شکر گزار ہوں اور اپنی مائیں بہن کو سلام کرتا ہوں۔ سب سے بڑی بات ہے کہ یہ تاریخ میں پہلی دفعہ جو وفاقی حکومت نے تقریباً 322 ملین کا پیکج دیا ہے اور گلگت بلتستان کو اسپیشل انہوں نے کہا کہ اسپیشل ان کی جو ہے نا، جیسے کہ بتایا کہ یہ بیک یارڈ پولٹری ہے، موسٹلی یہ بیک یارڈ پولٹری جس ہم کہتے ہیں نا، دہی مرغبانی، یہ لیڈیز کا شعبہ ہے، خواتین کا شعبہ ہے، ان کے لیے خصوصی طور پہ تاکہ یہاں پہ جو میل نیوٹریشن ہے اس کو کم کیا جائے، یا اگر غریب خواتین ہیں ان سے وہ انڈے بیچ کے پیسہ بھی کما سکتی ہیں۔ اور 1,50,000 مرغیاں 4 سال میں تقسیم کی جائیں گی صرف جی بی کے اندر۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسرے 2 بڑے پروگرام ہیں جو کہ حکومت نے دیے ہیں، ایک ہے سیو دی کاف جس میں آپ کے بچڑے ہیں، دوسرا ہے فیڈ لاٹ پھٹنے کے۔ سیو دی کاف میں تقریباً 8,000 جو ہیں جس میں بچڑے، گاؤں کے بچڑے بھی شامل ہیں اور یاک کے بچڑے بھی شامل ہیں، ان کو بچایا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بچانے کے ساتھ ساتھ فارمر کو فی جسے بچت کہتے ہیں 6,500 روپये معاوضہ دیا جائے گا، ساتھ اس کو ٹریننگ دی جائے گی اور اس کو ویکسینیشن بھی فری دی جائے گی۔ وہ وفاق ہی دے گا، سارا کچھ خرچہ جو ہے نا وفاق برداشت کرے گا۔ دوسرے کے ساتھ ہے فیڈ لاٹ جسے فیٹنگ کہتے ہیں، آپ گوشت کو بڑھانے کے لیے، اس پیداوار بڑھانے کے لیے وہ تقریباً 15,000 بچڑے اور یاک ان کو فربا کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارا آڈیٹک پروجیکٹ چل رہا ہے یاک کے اوپر، جس کے ڈاکٹر مستان صاحب ہیں، وہ تقریباً کوئی 59 ملین روپیز کا چل رہا ہے۔ اس میں ڈاکٹر مستان صاحب آلریڈی کچھ لوگوں کو فیٹرنگ کے لیے کر رہے ہیں، کچھ آلریڈی رجسٹرڈ کیا ہوا ہے ان نے، میری جنگا میں بھی شاید ان کا ہے کچھ، تو اس کے ساتھ وہ بھی چل رہا ہے۔ اس میں وہ میل جانور بھی دیں گے اور اے آئی بھی کریں گے، ساتھ ساتھ بچری بھی ان کو جو ہیں قصاب ہیں ان کو ان کے سلاٹر ہاؤس کو کو کس طرح بہتر کریں گے، اس کے لیے وہ مالی تعاون بھی دیں گے۔ اس کے ساتھ میں یہ آپ تمام بہنوں کا شکریہ خاص کر ادا کرتا ہوں کہ اس موسم میں آپ لوگ تشریف لائے ہیں، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ میکسیمم جتنا فائدہ ہو سکے آپ کو دیا جائے تاکہ آپ کی جو پاورٹی ایلیویشن ہے، نیوٹریشن ہے، اس کو کور کیا جائے۔ میں ہم تمام حضرات کا شکر گزار ہوں، اپنے لائف اسٹائل ڈپارٹمنٹ کا، نمبرداران صاحبان کا، اپنی بہنوں کا اور ماؤں کا جو تشریف لائی ہیں اور اس کو رونق بخشی ہے۔ شکریہ منعقد کیا گیا ہے، یعنی ڈسٹریبیوشن سرمنی آف لیئر پولٹری۔ آپ کو انڈے دینے والی مرغیاں رعایتی نرخوں پہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ تو جتنے بھی احباب یہاں پہ تشریف فرما ہے، انشاءاللہ ہمارے جب مہمان یہاں سے روانہ ہو جائیں گے، ہم ایک ایک کر کے ان کا نام پکارتے جائیں گے۔ آپ تشریف لائیں گے، اپنی رسید دکھائیں گے اور اپنا جو پولٹری آپ وصول فرمائیں گے، لیکن انشاءاللہ چند پولٹری کے سیٹ ہمارے جو مہمانان گرامی یہاں تشریف فرما ہیں، ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کے دست مبارک سے ہم چاہیں گے کہ یہ تقسیم فرمائیں گے۔ سب سے پہلے چونکہ مسگار سے میں بلانا چاہوں گا ہمارے بلکہ ہمارے لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ کے سے ہیں، وہ نمائندگی کرتے ہوئے تشریف لائے ہیں وہاں کے فارمرز یہاں موجود ہیں۔ تو امام نظر صاحب، آپ سے میں ملتمس ہوں کہ آپ پنڈال کے اندر تشریف لائیں گے، اور ساتھ میں اپنے سٹاف سے ملتمس ہوں کہ آپ ایک سیٹ جو ہے یہاں سامنے لے کے آئیں۔ ہمارے سب سے پہلے میں ملتمس ہوں
डायरेक्टर साहब, क्योंकि मौसम बहुत खराब है, एक दो सेट आप और डॉक्टर फताउल्लाह साहब आपसे मुल्तमिस हूँ कि चंद एक सेट आप अपने दस्त मुबारक से तकसीम फरमाएं, उसके बाद इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। मैं इमाम नजर साहब मिसगार से आपसे मुल्तमिस हूँ, आप तशरीफ लाएं और आप अपना सेट वसूल फरमाएं। हकी जंग माजो तूस तुम हक गिनी पशरा मैं सूती माती वतन दर तब्दीली कशरा खच किट खची पुनी हतिर लमी पशरा नीचा मनी बटिगा होने ऊंची पशरा इंसाफ गतर की हकी जबान से पूरी थैना इंसाफ गतर की हकी जबान से पूरी थैना कप्तान से पूरी थैना उम्मीद से अवाम इमरान खान से पूरी थैना कप्तान से पूरी थैना। तालियां तो बजाएं, कंजूसी कर रहे हैं आप। बहुत शुक्रिया। उसके बाद मैं बुलाना चाहूँगा मिसगार के बाद स्वस्थ से हमारे जनाब मोहम्मद एजाज साहब, आपसे मुल्तमिस हूँ आप स्वस्थ का जो सेट है वो रिसीव करें। स्वस्थ से मोहम्मद एजाज साहब। एजाज अली साहब स्वस्थ से नुमाइंदा हैं, जो स्वस्थ का प्लाट है वो ये रिसीव कर रहे हैं। इनके बाद मैं चाहूँगा दिलविक जनाब शमशेर साहब, अब मैं गुजारिश करूँगा जनाब डॉक्टर सैयद इस्लाम हुसैन साहब चंद एक सेट आप अपने मुबारक से तकसीम फरमाएं। शमशेर साहब आप तशरीफ लाएं और फर्स्ट का जो सेट है आप वसूल फरमाएं। जनाब शमशेर साहब। दलवीज पे जनाब शमशेर साहब वो दलवीज का जो है वो रिसीव कर रहे हैं। वतनी हर एक गरीब की अरमान से पूरी थैना। शुक्रिया। उनके बाद शिष्टक से तशरीफ फरमाएं मोहतरमा नसीमा बानो और परवीन अख्तर, आपसे मुल्तमिस हूँ कि आप शिष्टक का निशान से पूरी थैना निशान से पूरी शिष्टक से मोहतरमा नसीमा बानो और परवीन अख्तर साहिबा आप अपना सेट जो है शिष्टक का वो वसूल फरमाएं। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर कबीर साहब मौजूद हैं, आपसे भी मुल्तमिस हूँ कि चंद एक सेट आप अपने दस्त मुबारक से तकसीम फरमाएं। उनके बाद खैबर से जो हमारे भाई यहाँ तशरीफ फरमाए हैं, आप अपना जो है मौजूद का सेट वसूल फरमाएं। खैबर से और उसके बाद डॉक्टर मुस्तान साहब भी मौजूद हैं, आपसे भी मुल्तमिस हैं एक सेट आप अपने दस्त मुबारक से तकसीम फरमाएं। और एक प्रोग्रेसिव साहब हमारे यहाँ पे मौजूद है मोहतरमा बेगुनिसा बुजुर्ग खातून है, हमेशा ये लाइफ साथ पोल्ट्री में बहुत ही इंटरेस्टेड है, हमेशा ये पोल्ट्री के लिए जब भी आता है तशरीफ लाती है, तो इनकी हौसला अफजाई के लिए भरपूर तालियां जी। मामा कितने बारे ने ना बहुत शुक्रिया सर आप तमाम मेहमान गिरामी का। बहुत शुक्रिया तमाम जो हमारे यहाँ पे मेहमान गिरामी तशरीफ फरमाए ख्वातीन हजरात। इंशाल्लाह मेहमान गिरामी जब यहाँ से रवाना हो जाएंगे, इसके बाद इंशाल्लाह बाकायदा हम अपने पोल्ट्री के तकसीम का जो सिलसिला है वो आगाज फरमाएंगे। हम चाह रहे थे कि इनकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए चंद एक सेट इनके दस्त मुबारक से तकसीम हो। तो तमाम मेहमान गिरामी
डायरेक्टर लाइव स्टॉक गिलगित बल्तिस्तान, CEO डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड, डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग डॉक्टर कबीर साहब, डॉक्टर मुस्तान साहब, आप यहाँ तशरीफ लाए, आपके हम इंतहाई मशकूर हैं। आपने इस प्रोग्राम को रौनक बख्शी और साथ साथ दूर दराज से तशरीफ लाए तमाम हमारी माएँ बहनें फार्मर्स जो यहाँ तशरीफ लाए, आपने इस प्रोग्राम को कामयाब बनाया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इस दुआ के साथ खुदा करे कि मेरे अर्ज पात पर उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशे जवाल न हो, खुदा करे कि मेरे एक भी हम सफर के लिए हयात जुर्म न हो, जिंदगी वबाल न हो। इंशाल्लाह लाइव स्टॉक आपके साथ इसी तरह हमेशा ताउन करता रहेगा। आप लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट के साथ इसी तरह ताउन करते रहेंगे और कदम ब कदम हमारे साथ रहेंगे। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिए। इंशाल्लाह हमारे पोल्ट्री का जो तकसीम का सिलसिला है वो जारी रहेगा। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया। अपने दस्त मुबारक से देंगे। भरपूर तालियां जी इनके लिए। स्पेशल पर्सन है नासिराबाद से गुलाम कादिर, नासिराबाद से। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह, मेरे गुजारिश है कि सलाम अलैकुम। तो जा तयम नमन चगन गन दलती ये बाजे मो ख्यालात मुताबिक जो चगन मारे चम इंसान बान मु तो जमामा मपेटी में वजह टे जा जिम्मेदार में पम वजह जा का खुले हिन फ्रेंडन बम असलम खान मेहनवा इन्हें खिदमत जा रहे चुबम। तो इन्हें मो गुजारिश जा शुक्रिया अदा चबा के खुले जार दल दिए या वैल्यू आतस खूब तो खा इज्जतमंद माही जबीन खूब तो खा जा कदर तुम माँ तेरवन गवर्नमेंट ख्यालात तुम खूब तो खा जा मैंने ने या के सच मन से जा अलचनर अपिम तो खुदावंद करम जा खूब तो खा जा ख्यालो सुमन बुत बुत माँ मेहरबानी शुक्रिया व सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उते मौका से फ़ायदा उठाया न तनबेस की जा उनका ऐसर खुलबान तुझे ममर हम गुजारिश है चम सरकार मनुष्य या तुम एनजीओ न मनुष्य बस बेकिस्म में डिस्ट्रीब्यूशन में भी लकुलते उलूमी में साहिब हैसियत में कौन बान के हुए यार किश ईमान को तो सनस में शर्म चागा न पी जा खुल के तो चागा तो कोशिश चवाए हमेशा मुझे खुल तो मौका है या भाई तेज हमारी चवा तो खिने जवान जी को मैं कौन बान के माँ कोशिश है थी बस कि मैं मजहब की तो तालीम में चीज़ भी खिने जवान जी को मैं कौन में बांग को यार किश ओ तुमन के दीन लोग के मेरे शो में के दुनिया तो लोग मेरे शो में तो माँ बहुत शुक्रिया। The subscribe button, click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.